हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए एक न्यू स्टोरी लेकर आई हूँ जो कि बिल्कुल सच्ची है। और ये एक फैमिली फ्रेंड की बदौलत हम तक पहुँची है। तो जिसको लिखा सना ने है, तो आइए उसी की ज़ुबानी सुनते हैं। मेरे वालिद 6 महीने के थे जब उनकी वालदा अचानक वफ़ात पा गई। ख़ानदान को इकट्ठे रखने के काबिल ना होने की वजह से मेरे दादाजी ने अपने छोटे बच्चे यानी मेरे वालिद को अमेरिका के किसी शहर अरिज़ोना में एक पड़ोसी की निगहदाश्त में छोड़ दिया, जबकि वो खुद अमेरिका के ही एक शहर टेनेसी में लौट गए। वहाँ आखिरकार काफ़ी अर्सा रहने के बाद उनके अंदर फिर से उम्मीद जागी कि मैं अपने ख़ानदान के तामुन और इक़्तिदार की मदद से अपने बच्चों को फिर से इकट्ठा कर पाऊँगा। लेकिन ख़ानदान की तरफ से किसी किस्म का ताउन ना मिलने की वजह से उनका ये मंसूबा अमली जामा ना पहन सका। बहरहाल अभी उनकी बीवी को इस दुनिया से गए हुए ज़्यादा अरसा भी नहीं गुजरा था कि वो अक्सर बीमार रहने लगे और अपने तमाम बच्चों को इकट्ठा करने की हसरत लिए इस रंगों से भरे अमेरिका में अकेला छोड़कर वफात पा गई। माँ या बाप के बगैर मेरे वालिद ने अपने ख़ानदान से अलहदा होकर उन्हीं पड़ोसी के घर में ही रहना जारी रखा, क्योंकि अभी वो इतने छोटे थे कि अकेली ज़िंदगी बसर करने का सोच भी नहीं सकते थे। जब मेरे वालिद थोड़े से बड़े हुए तो उस घर में उनके उनके माजी के बारे में बहुत ही कम जिक्र होता, मगर जब उनके भाइयों या बहनों में से किसी ने उनसे मुलाकात करने की कोशिश की तो उन्हें हमेशा यही बताया जाता कि जिमी आपसे मिलना नहीं चाहता। और जब मेरे वालिद ने अपने ख़ानदान से मुतालिक पूछा तो उन्हें यही बताया गया कि वो उसे नहीं चाहते। जैसे जैसे वो मिच्योर हो रहे थे उनके दिल में ये बात घर करती जा रही थी कि उन्हें तर्क किया जा चुका है। उन्हीं लफ्ज़ों को दिल में दबाए इसी एहसास के साथ अपनी नौजवान ज़िंदगी में आगे बढ़ने लगे, मगर उनके लिए ये एक बहुत ही अज़ियतनाक आगाज़ था। खैर हालात बड़े सख्त थे, पैसे की भी बड़ी किल्लत थी। सो मेरे वालिद जिस मकान में रहते थे वो बहुत ही छोटा और बंद था। जो ही वो थोड़े से बड़े हुए तो उनका बिस्तर कमरे में ज़्यादा जगह न होने की वजह से रफ पर्दे की बैरूनी ड्यूरी में रख दिया गया। सर्दियों में मेरे वालिद को अक्सर नमूनिया हो जाया करता था। बार बार के वबाई अमराज का नतीजा अरसा तवील के सेहत के मसाइल की सूरत में निकला, जो उनकी बालिग ज़िंदगी के ज़्यादातर हिस्सा में उनके लिए चैलेंज बने। सो वक्त के साथ जब मेरे वालिद सन ब्लोगत में पहुँचे तो वो अपने बड़े भाइयों और बहनों से रब्ता भी खो चुके थे और उन्होंने उन्हीं लोगों का नाम अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया जिनके साथ वो रहते थे, क्योंकि उनके इस तरह करने से उन्हें स्कूल में बच्चों की तरफ से तंग करना बंद हो गया, जो कि इस बात को मालूम करने का तजस्सुस रखते थे कि मेरे वालिद के हकीकी ख़ानदान के साथ क्या हुआ और क्यों अलहदा हुए वगैरह वगैरह। फिर आखिर उनकी शादी होने के कई साल बाद मेरे वालिद ने मुझे अपने माजी की तमाम बातों में शरीक किया कि ये वो दिन थे जब मैं स्कूल से पैदल घर जाया करता था और एक पुराने टूटे हुए बाड़े के पीछे में रुक जाता था, जो कि उस जगह से जहाँ मैं रहता था वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था। खैर मैं वहाँ ऐसी जगह ढूंढ कर ज़मीन पर बैठ जाता जहाँ कोई भी मुझे देख नहीं सकता था और नीचे बैठ कर मैं चिल्ला चिल्ला कर खुद से बार बार पूछता था कि मैं ऐसा लड़का क्यों हूँ जो मम्मी और डैडी के बगैर हूँ, क्यों मेरे साथ कोई फ़र्द मोहब्बत नहीं करता। तब उनके चेहरे पर अफसुदगी सी फैलती जा रही थी। जब उन्होंने अपने माजी के दिनों पर काफ़ी अरसे बाद गौर व फिक्र किया था। बहरहाल उन्होंने अपनी माजी के किस्से सुनाना बंद ना किया और मज़ीद कहने लगे कि तब ज़िंदगी मुश्किल थी, चूँकि वो सब कुछ जो मैं जानना चाहता था कि क्या ये अभी किसी से ताल्लुक़ है, वो इस यकीन के साथ ही पले बढ़े कि वो बेज़रूरत थे, ये सोचते हुए कि किसी को इनका ख्याल नहीं, इस एहसास के साथ कि वो किसी के नहीं हैं, रद्द किया गया, फेंका गया, फासले पर रखा गया। तुम्हारा मेरे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, मैं तुम्हें और ज़्यादा नहीं चाहता, तुम मेरे ख़ानदान का हिस्सा नहीं हो। काश मैं तुम्हें अपने पास न रखता। क्या आपने कभी इस तरह के अल्फाज सुने हैं? क्या किसी ने आपसे कहा कि उनकी ख्वाहिश थी कि वो तुमसे छुटकारा पा सकें? क्या आप भी रद्द किए हुए बच्चे हैं, रद्द की गई गर्लफ्रेंड है, या फिर रद्द की गई बीवी या माँ है? क्या आपको इस एहसास के साथ छोड़ दिया गया है कि कोई भी आपको नहीं चाहता, किसी का आपसे ताल्लुक़ नहीं है, और अगर आज आप मर जाते हो तो कोई भी आपकी परवाह नहीं करेगा और ना ही याद करेगा? ज़रूरत नहीं, ये एक रूखा लफ्ज़ है, फिर भी ये कितनी आसानी से हमारे ज़बानों पर से फिसल जाता है। बेज़रूरत हमल, बेज़रूरत बच्चा, बेज़रूरत चीज़, ये लफ्ज़ आपको किसी चीज़ की गर्दन के
گرد لٹک رہے ایک باری پھندہ نما زنجیر کا احساس دلاتا ہے۔ ذرا سی بے رحمی جو کسی شخص کی زندگی کو کوڑا بنا ڈالتی ہے، بے ضرورت ایک احساس جو کہ رد ہونے پر ظاہر ہوتا ہے، اور ہمیں اس کا تجربہ اس وقت ہوتا ہے جب ماں یا باپ ہمارے ساتھ چلتے ہیں اور ہمیں زندگی بھر کے لیے یادوں میں چھوڑ کر اچانک سے چلے جاتے ہیں۔ یہ بہت ہی دردناک احساس ہے جو ہم اس وقت محسوس کرتے ہیں جب تلخ الفاظ ہماری راہ میں رکاوٹ ڈالتے ہیں، یا پھر یہ برداری ہے جو کسی راز کے کھلنے کا نتیجہ ہوتی ہے۔ بہرحال کئی سال پہلے میری ایک قریبی دوست نے مجھے اپنی راز کی بات بتائی۔ اسے جیسے ہی معلوم ہوا تھا کہ وہ لیپالک تھی، اس نے کہا کہ میں اپنے والدین سے محبت کرتی ہوں، مگر پھر بھی میرے دل کے کسی کونے میں یہ احساس ہمیشہ رہے گا کہ کیوں کسی نے مجھے اپنے سے دور کرنا چاہا۔ میری دوست نے پوری صاف دلی سے مجھ سے اعتراف کیا تھا۔ خیر، پھر بھی سب سے زیادہ گھٹیا پن یہ ہے کہ نامنظوری ہمارے ذاتی رتبے کو چھین سکتی ہے۔ کوئی بھی مدر ٹریسا سے زیادہ رد کیے جانے کے نقصان کا اندازہ نہیں لگا سکتا، جس کے یتیم خانہ نے بھارت کے نچلی ذات کے بچوں کے لیے مرکز تحفظ کے طور پر کام کیا۔ وہ نوجوان جنہیں بے گھر چھوڑ دیا گیا، ان کی اپنی زندگیوں میں آنے والی ویرانی کو دیکھ کر انہوں نے لکھا، آج سب سے بڑی بیماری کوڑ یا ٹی بی نہیں ہے، بلکہ نہ چاہے جانے، محبت نہ ملنے، دستبردار ہونے کا احساس ہے۔ کیا میرے والد کی طرح آپ بھی ایسے محسوس کرتے ہیں جیسے کہ آپ کسی کے نہیں ہیں؟ بہرحال بعض اوقات اس مایوس بھرے لمحے میں روشنی کی لہر ہمارے اندھیرے پن کو دور کر دیتی ہے، اور اس وقت ایسا لگتا ہے جیسے کوئی آواز کہہ رہی ہو، تمہیں قبول کیا جاتا ہے، اس کی طرف سے قبول کیا جاتا ہے جو تم سے بڑا ہے۔ خیر، وقت کی سوئیاں مزید آگے بڑھتی رہیں اور میرے والد کی اندھیر زندگی میں بھی روشنی کی لہر آخرکار آ ہی گئی۔ ایکچولی جب ہم جانتے ہیں کہ ہم خاندان ہیں، ہم کسی کے ہیں، تو یہ لمحہ، یہ احساس آپ کی ہر چیز کو تبدیل کر دیتی ہے۔ یہ میں اس لیے سب کچھ آرام سے کہہ سکتی ہوں کیونکہ میں جانتی ہوں میرے والد کی زندگی میں کیا ہوا تھا۔ آخرکار میرے والد کی برسوں کی تلاش ختم ہوئی اور وہ ایک دن اپنے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ پھر سے اکٹھے ہو گئے۔ مجھے آج بھی وہ دن اچھے سے یاد ہے کہ جب انتھرٹنسی میں میرے والد اپنے بیوی بچوں کے ہمراہ سرخ اینٹوں کے مکان میں رہائش کے لیے گئے، تو ہمارے گھر کے سامنے والے گھر پر ہی میرے والد کا اپنے ایک بھائی سے آمنا سامنا ہوا جسے وہ کبھی بھی نہ ملے تھے۔ 30 سال سے زائد عرصہ جدا رہے، اور آج اتنے سالوں بعد ویسے کتنا خوشی کا وہ لمحہ ان کے لیے ہوگا نا، جب وہ دو نوجوان آدمی ایک دوسرے سے پیار سے گلے لگے تھے، ان کے چہروں پر آنسو بہہ رہے تھے۔ میرے تایا افورڈ میرے والد کو اپنے ساتھ اس قصبہ کی ہر جگہ پر لے کر گئے۔ ایکچولی وہ ہر جگہ ہر شخص سے اپنے چھوٹے بھائی سے ملوانا چاہتے تھے۔ پھر انہوں نے باقی کی زندگی ایک دوسرے کے ساتھ کٹھے بسر کی، تو مجھے بڑی حیرت ہوئی یہ دیکھ کر کہ وہ دونوں کتنے ملتے جلتے تھے، ایک دوسرے کی طرح دکھائی دیتے تھے، اور یہاں تک کہ ہنسی بھی ان کی ایک جیسی ہی تھی، اور اتنا ہی نہیں، ان کے چلنے کا انداز بھی ایک جیسا ہی تھا، بلکہ یوں سمجھ لو جیسے جڑواں ہوں۔ خیر، یہ معلوم ہونے پر کہ میرے والد کو ان کے بہن بھائیوں نے رد نہیں کیا تھا، ان کا دل تسلی سے نرم ہو گیا تھا۔ یہ چیز انہیں کھینچ کر حوصلہ افزائی کی طرف لے گئی، اور جناب برسوں کی دوری اس حقیقت کو مٹا نہ سکی کہ ان کے ایک دوسرے سے مضبوط رشتہ جو کہ ایک خاندان کے بندھن میں بندھا ہوا تھا، وقت اور فاصلہ اسے نہ توڑ سکا۔ اور یہ سب اس لیے ممکن ہوا کیونکہ میرے والد کو اپنے خدا پر پورا یقین تھا کہ اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے اور اسی نے اپنے بندوں کو ہر چیز دینے کا وعدہ بھی کیا ہے جو کہ ہمارے مانگنے سے پہلے ہی مہیا کر دیتا ہے۔ وہ اپنے بچوں کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ خدا اپنے بچوں سے یکساں محبت کرتا ہے۔ اسی طرح سے مقدس آگسٹائن کے خوبصورت الفاظ ہیں کہ خدا ہم میں سے ہر ایک سے محبت کرتا ہے جیسے وہ ہم میں سے کوئی ایک فرد ہو۔ یہ سچ ہے کہ خدا نے ہر انسان کو ایک بندھن میں باندھا ہے، چاہے وہ بہن بھائی کا بندھن ہو، تو چاہے میاں بیوی کا ہو، تو چاہے ماں اور اولاد کا ہو، چاہے دوست احباب کا ہو، اور سب سے بڑا بندھن انسان اور خدا کا بندھن ہے جو کہ ہرگز توڑا نہیں جائے گا۔ یہی بڑا اور خوبصورت بندھن ہمیں ہمیشہ احساس دلاتا رہتا ہے کہ ہم اتنی بڑی دنیا میں اکیلے نہیں ہیں، ہم بھی ایک خاندان کا حصہ ہیں، اور ہمارا عظیم خدا اپنے بچوں میں سے کسی کو بھی ہرگز رد نہیں کرتا۔ اسی یقین اور امید کے ساتھ میرے والد نے اپنی آدھی زندگی گزار دی۔ آخرکار ان کا یقین رنگ لایا اور آج وہ اپنے خاندان کے ساتھ مل کر امریکہ میں ہی خوشیوں سے بھرپور زندگی گزارنے میں مصروف ہیں۔ ان کی کہانی سن کر میرا بھی خدا پر یقین مزید اور گہرا ہو گیا، اور مجھے لگتا ہے یہ کہانی پڑھ کر آپ کا بھی خدا
سن کر آپ کا بھی خدا پر کامل یقین مضبوط سے مضبوط ہوگا. آمین. Amen. Hope you like this story. Thank you very much. Bye bye.